बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और बड़ी ख़बर है कि ईरान का डांसिंग मिसाइल जो है ये इस तरह से डांस करता है, इस तरह भी कर लेता है। ये कोई हिमा मालिनी नहीं है, लेकिन डांसिंग जो है मिसाइल है जिसने इसराइल की चीखें निकलवा दी हैं और इसकी धूम जो है पूरी दुनिया में है। पहले शायद 136 से लोग जो थे तंग थे, पूरा मिडल ईस्ट और पूरा इसराइल जो था उससे कांप रहा था। और अब जो है डांसिंग मिसाइल की धूम है। ये क्या टेक्नोलॉजी है? ईरानी पासदारान इनकलाब ने कहा है कि ये हमारे नौजवानों की तहकीक और तहलीक है, जिन्होंने एक ऐसा मिसाइल बनाया है जो कि इस तेज़ी के साथ मनूवरिंग करता है कि आपको फ़ज़ा में डांस करता हुआ नज़र आता है। बहुत सारी वीडियोज़ इस वक्त सोशल मीडिया पर मौजूद हैं, जहाँ पर जो कि ऑथेंटिक जो है मीडिया हाउसेस हैं उनसे, ये कोई यूट्यूबर्स वाली सीमें नहीं, वो नहीं है तस्वीरें, लेकिन बहुत सारी वीडियोज़ ऐसी मौजूद हैं जिसमें ये डांसिंग मिसाइल जो है नज़र आता है। ये इतनी तेज़ी के साथ मनूवरिंग करता है कि इंटरसेप्टर्स जो हैं, जो कि बिल्कुल अमूदी परवाज़ करते हैं, यानी सीधा वो मिसाइल की तरफ जाते हैं, उनको ये धोखा दे देता है और उसके बाद जा टकराता है। देखें, इसी डांसिंग मिसाइल जिसका नाम सजील 2 है, इससे पहले मैंने सजील 1 पर किया था और मैंने कहा था ये बैलिस्टिक मिसाइल है जो कि इसराइल के लिए मौत का पैगाम है। और सजील वो पत्थर है जिसको अगर आपने सूरह फील पढ़ी है तो उसमें परिंदे जो पत्थर लेकर आए थे अपनी चोंच और पंजों में, वो उसका नाम सजील था, जिसने दुश्मन को खाया हुआ भुस बना दिया था। और ये डांसिंग मिसाइल जो है सजील 2 है। दुनिया हैरान है कि ये क्या चीज़ है। जाता अपने टारगेट की तरफ है, लेकिन टारगेट पर जाने से पहले ये इंटरसेप्टर से बचने के लिए एक डांसिंग मूव करता है, यानी लहराता है। कभी लहराता है, कभी ऊपर नीचे होता है, अजीब से दायरे में भी घूम जाता है और उसके बाद वो जाता है। इसका मतलब ये है कि जो इंटरसेप्टर्स हैं वो इसको इंटरसेप्ट नहीं कर पाते हैं। रडार जो है इसकी मुख्तलिफ लोकेशन जो हैं वो दिखा रहा होता है, जिसमें ये तेज़ी के साथ हरकत पजीर होता है। और इतनी तेज़ी के साथ हरकत करता है कि 17,000 किलोमीटर पर घंटा की रफ्तार से परवाज़ कर रहा होता है और उसी में ये अपनी मनूवरिंग जो है कर रहा होता है, यानी अपना डांस जो है दिखा रहा होता है। और बहुत सारे इंटरसेप्टर्स जो हैं वो मिसाइल खाली जाते हैं, चलते भी ज़्यादा हैं और खाली भी ज़्यादा जाते हैं। यही वजह है कि डेमोना पर जो 2 बैलिस्टिक मिसाइल गिरे ताक कर निशाने पर लगे, क्योंकि वो उन्होंने फ़ज़ा में पहले डांसिंग की थी। तेल एबब से में भी जो बैलिस्टिक मिसाइल गिरे उनको भी अवाम ने जो अपने मोबाइल कैमरों के साथ जिन्होंने शूट किया है, या जो टिकटॉक पर नज़र आता है, तो नज़र आता है कि जैसे एक आग का गोला है जो फ़ज़ा में हरकत कर रहा है, यानी डांस कर रहा है। तो ये डांसिंग मिसाइल, मुझे तो मज़ा भी आ रहा है कि ये इस तरह करके लहराता हुआ जो है अपने दुश्मन तक जाता है और तमाम इंटरसेप्टर्स जो हैं उनको धोखा देने में कामयाब हो जाता है। ये डांसिंग मिसाइल इससे पहले कहीं इंट्रोड्यूस नहीं हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि ये प्योरली ईरान की अपनी ईजाद है। ईरान ने जिस तरह से शायद 136 के ज़रिए दुनिया को हैरान किया और एक 20,000 के ड्रोन के लिए 4-4 मिलियन डॉलर के मिसाइल जो हैं वो ज़ाया हुए और उसके बावजूद वो अपने निशाने पर लगा। इसी तरह से ये डांसिंग मिसाइल जो है जिसको सजील 2 कहा जाता है, 2 टन वज़न है इसका और 700 किलोग्राम वॉर हेड, रवायती और एटमी दोनों ले जाने की सलाहियत रखता है। इसने तेहरान के करीब से जब अपने मिसाइल छठी से परवाज़ भरी तो तकरीबन 6.5 या 7 मिनट में ये इसराइल में जा लगा, यानी अपने निशाने पर जाकर लग गया। इसी दौरान उसने अपना फ़ज़ा में डांस भी दिखाया और अब ये लोग जो हैं वीडियोस दिखा रहे हैं, चैनल्स इस पर प्रोग्राम बना रहे हैं और डांसिंग मिसाइल जो है इस वक्त छाया हुआ है। ईरान हर आने वाले दिन के साथ 28 फरवरी को ये जंग शुरू, फिर याद करा दूँ 28 फरवरी से ये जंग शुरू हुई थी जब ईरान में तेहरान में हमला किया गया और उनके जो उस वक्त के आयतुल्ला थे अली ख़ामेनी, उनको शहीद कर दिया गया जो कि सुप्रीम कमांडर थे। और उसके बाद से ये जंग जो है हर आने वाले दिन के साथ ईरान की फ़तह की नई कहानी लिख रहा है। ये ईरानी फ़तह इसलिए है कि ईरान ने अपनी तमाम तर टेक्नोलॉजी ख़ुद बनाई है। ठीक है, उसने बहुत सारी मिसाइल टेक्नोलॉजी जो है वो नॉर्थ कोरिया से ली, कुछ रशिया से ली, कुछ चाइना की मदद उसके साथ रही, लेकिन इसके बावजूद उसने हर टेक्नोलॉजी में एडवांस जो है कोई ना कोई अपनी अपनी तकनीक या अपनी उसको कहें साइंसी सलाहियत का भी मुज़ाहरा किया है। और इसमें एक ये जो है डांसिंग मिसाइल की
صلاحیت بھی موجود ہے۔ منورنگ بہت سارے میزائلز میں ہے، یہ نہ کہیے کہ یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے۔ بہت سارے میزائل جو ہیں دشمن کو آتا دیکھ کر، یعنی انٹرسیپٹر کو آتا دیکھ کر اپنا راستہ بدلتے ہیں اور پھر وہ ہٹ ہوتے ہیں، لیکن یہ تو باقاعدہ لہراتا ہے، یعنی ڈانس کرتا ہے، اور مختلف جو ہیں شیپس میں، اگر آپ وہ تصویریں ساتھ ساتھ چل رہی ہوں گی، اگر آپ اس میں دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ ڈانسنگ میزائل جو ہے یہ کس قدر خطرناک دریافت ہے ایران کی، اور ایران اس جنگ میں ہر آنے والے دن کے ساتھ نئے میزائل جو ہیں ان کو داغ رہا ہے۔ سجیل 2 انہی نئے میزائل میں سے ایک میزائل ہے، اور ابھی بہت سارے جو کہتے ہیں شاک ویوز جو ہیں وہ دینا باقی ہیں۔ 74ویں جو ہے 74ویں یا 75ویں لہر ہے جو اس وقت وعدہ صادق 4 کے تحت کی جا رہی ہے، اور اس میں جو ہے یہ ڈانسنگ میزائل جو ہے وہ چلائے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے قدر چلایا گیا، خیبر شکن چلا، اس کے علاوہ جو ہے ان کا فتح چلا، ہم شیر چلا، لیکن ڈانسنگ میزائل جو ہے یہ نیا میزائل ہے، یہ بھی چل رہا ہے۔ قادر نور یہ بھی میزائل چل رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس نئے میزائل کو جو ہے اس میں لوگوں کی دلچسپی صرف اس کے نام کی وجہ سے نہیں ہے، اس کے کام کی وجہ سے بھی ہے، اور واقعی میں اس نے تمام انٹرسیپٹرز کو جو ہے وہ ناکام بنایا ہے، اور اب اسرائیلی عوام بھی جو ہے چیخ رہی ہے کہ ہمیں ان میزائلز کی زد سے بچایا جائے۔ میں نے وہ ایک ویڈیو دیکھی ہے جس میں ایک خاتون جو ہے اسرائیلی وزیر کے گلے پڑ گئی ہسپتال میں، اس نے کہا کہ تم نے یہ جنگ شروع کر کے ہم لوگوں کو مرنے کے لیے سامنے کر دیا ہے، اور اب ایران تاک تاک کر نشانے لگا رہا ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں اگر اس کی تصویر ملتی ہے تو وہ بھی آپ کو لگا دوں، ویڈیو شاید ہم نہ لگا سکیں، لیکن اس کے باوجود اس وقت پوری دنیا میں ایران کے حق میں مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ تو وہ جو پروپیگنڈا کیا گیا تھا ایران کے خلاف کہ ایران ایٹمی اسلحہ بنا رہا ہے، ایران جو ہے وہ حملہ آور ہونا چاہ رہا ہے، نہ ایران حملہ آور ہوا، نہ ایران نے ابھی تک ایٹمی اسلحہ بنانے کی کوئی بات کی ہے۔ ہاں، اس کی میزائل ٹیکنالوجی جو ہے اس کا کوئی جواب نہیں ہے، اس کی ڈرون ٹیکنالوجی کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت مڈل ایسٹ کی فضاؤں میں اور اسرائیل کی فضاؤں میں ایرانی میزائلز کا اور خاص کر ڈانسنگ میزائلز کا جو ہے وہ راج ہے۔ رقص کرتے یہ میزائل جو ہیں یہ لگ رہے ہیں اور یہودیوں کے غرور کو پارا پارا کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکی فوجی اڈے اور مڈل ایسٹ کے وہ ممالک جو امریکی اڈوں کو فیول اور پانی اور خوراک مہیا کرتے ہیں اور ان کو اپنی جگہ دے رکھی ہے، ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ ایران اس میں حق بجانب بھی ہے، کیونکہ اس پر اگر کسی سرزمین سے میزائل اور جہاز چلائے جائیں گے، بم گرائے جائیں گے اس کے بچوں پر، تو وہ انہی جگہوں پر ٹارگٹ بھی کرے گا۔ صحیح معنوں میں ایران نے ان کو بھرپور جواب دیا ہے۔ یہ نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ اب ان کے تمام انٹرسیپٹرز جو ہیں فیل ہو گئے ہیں۔ جب تک اس کے لیے کوئی نیا انٹرسیپٹر جو ہے انٹروڈیوس کروایا جائے گا، ایران ایک نیا میزائل سامنے لے کر آئے گا۔ یاد رکھیے گا، میڈیم رینج بلاسٹک میزائل ہے، اور اس میزائل سے جو ہے اس نے ثابت کیا ہے کہ اسرائیل کا کوئی علاقہ جو ہے، یا اسرائیل یا مڈل ایسٹ GCC کے ممالک وہ شامل کر لیں، تمام ممالک اس کی زد میں ہیں، اور وہ ان ممالک کو ایک ایک کر کے جو ہے وہ تباہی کا نشان بناتا چلا جائے گا۔ تباہی آپ کو نظر آ رہی ہے ان کے اسرائیل کے اندر، تل ابیب میں بھی، دیمونا میں بھی، اور ان کے تمام وہ قصبے جو اس وقت نشانے پر ہیں ان کو نشان عبرت بنایا جا رہا ہے۔ ایران کا ڈانسنگ میزائل، ایران کا لہراتا ہوا ڈانسنگ میزائل جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ نہ امریکہ سپر پاور ہے، نہ اسرائیل کوئی پاور ہے، صرف اللہ کی ذات پاور ہے جس نے ایران کو اس قابل کیا کہ وہ ان دونوں ملکوں کو اور ان کے اتحادیوں کو منہ توڑ جواب دے رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔